अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हम आपकी खिदमत में हाजिर हैं एक नए सबक के साथ। उम्मीद है गुज़िश्ता सबक को आपने बहुत अच्छे तरीके से पढ़ लिया होगा, तलफ़्फ़ुज़ पे ध्यान दिया होगा और अपने मखारिज भी दुरुस्त किए होंगे। तो चलते हैं आज की सबक की तरफ। याद रहे हम सूरह अल-हक़्क़ा पढ़ रहे हैं और तकरीबन हम इसका निफ़ से ज़्यादा हिस्सा पढ़ चुके हैं। और इससे पहले अगर आपको मालूम ना हो तो आपकी इतला के लिए अर्ज़ है, इससे पहले हमने अम्मा पारा मुकम्मल पढ़ लिया है और इंशाल्लाह हम तबारकल्लज़ी यानी कि 29वां पारा भी मुकम्मल पढ़ेंगे। और इसके बाद हमने पूरा कुरान मजीद मुकम्मल तजवीद के साथ पढ़ना है इंशाअल्लाह ताला। तो चलें आज की सबक की तरफ चलते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इन्नी ज़नन्तु अन्नी मुलाक़िन हिसाबियह। इन्नी नून के ऊपर शद आ गई है तो हम नून शद का गुन्ना ज़रूर अदा करेंगे। ये आप अपने जहन में रख लीजिएगा कि जब कभी नून के ऊपर शद आ जाए या मीम के ऊपर शद आ जाए, ऊपर वाली लाइन में आपके पास मीम के ऊपर शद है और इस लाइन में नून के ऊपर शद है, तो जब कभी नून पे शद आ जाए या मीम पे शद आ जाए तो उसको गुन्ने के साथ ज़रूर अदा करेंगे। कैसे? इन्नी, ये। और आगे लंबा भी करना है, सिर्फ इन्नी नहीं कर लेना आपने। इन्नी या मद्दा, जब या साकिन हो और उससे पहले हर्फ नीचे ज़ेर हो तो उसे या मद्दा कहते हैं, उसे खींच के पढ़ते हैं। ज़नातु, यहाँ पे नून साकिन के बाद ता आया हुआ है, ता हरूफ इख्वा में से है। जब कभी कुरान मजीद में नून साकिन के बाद या तनवीन के बाद, ठीक है, ये हमारे पास तनवीन की मिसाल है। नून साकिन के बाद या तनवीन के बाद हरूफ इख्वा में से कोई हर्फ आ जाए, जैसा कि यहाँ पे सा जो है ये भी हरूफ इख्वा में से है और जो ता है वो भी हरूफ इख्वा में से है। इसके ऊपर मुकम्मल एक वीडियो मेरे YouTube चैनल पे मौजूद है, अगर आप चाहें तो आप देख सकते हैं। तो जब ऐसा हो जाए, नून साकिन या तनवीन के बाद हरूफ इख्फा में से कोई हर्फ आ जाए तो वहाँ पे नून साकिन या तनवीन को छुपा कर पढ़ते हैं और गुन्ना भी करते हैं। कैसे छुपाते हैं? जैसे कि यहाँ पे है यौमइज़िन समानियह, कैसे छुपाते हैं? ज़नन्तु, ठीक है, ऐसे छुपाते हैं। अन्नी, फिर से गुन्ना आ गया और या मद्दा भी आ गया। मुलाक़िन हिसाबियह, मोटा क़ाफ याद से अदा कीजिएगा, ऐसा ना हो कि आप इसको पतला काफ पढ़ लें। कुछ तो फ़र्क होना चाहिए, बेशक हल्का फुल्का सही फ़र्क हो, लेकिन मोटे काफ और बारीक काफ में फ़र्क होना चाहिए। हिसाबियह, हा को कैसे अदा करना है आपने सुन लिया, आपने इसको अदा भी करना है। फ़हुवा फ़ी ईशतिर राज़ियह, फ़हुवा, हा के मखरज का ध्यान देना है। फ़ी ईशतिर, आइन के तलफ़्फ़ुज़ का ध्यान रखना है, कम से कम हमज़ा और आइन में कुछ तो फ़र्क होना चाहिए। अगर आप इसको पढ़ते हैं ईशतिन तो आपने हमज़ा पढ़ लिया, थोड़ा क्लियर करें तो अच्छा हो जाएगा और लफ्ज़ भी वाज़िया हो जाएगा और मीनिंग भी गलत नहीं होगा। ईशतिर राज़ियह, नून साकिन या तनवीन के बाद लाम या रा, लर, इन दोनों में से कोई सा भी एक हर्फ आ जाए तो वहाँ पे इदगाम बिला गुन्ना होता है, यानी कि वहाँ पे गुन्ना नहीं करते। तो इसको हम कैसे पढ़ेंगे? ईशतिर राज़ियह, अलबत्ता हम रा को पुर पढ़ेंगे और ज़्वाद को भी पुर पढ़ेंगे, क्योंकि ज़्वाद उन हरूफ में शामिल है जिनको पुर पढ़ा जाता है। राज़ियह कहते हुए आखिर में हा की आवाज़ भी ज़रूर आनी चाहिए। फ़ी जन्नतिन आलियह, फ़ी या मद्दा, जन्नतिन, नून का गुन्ना अदा करना है। आलियह, यहाँ पे इज़हार का कायदा हो रहा है, तनवीन के साथ हम कुछ भी नहीं करेंगे, यानी कि जन्नतिन आलियह। वैसे आम तौर पे देखा है आपने, जब नून साकिन आ जाए या तनवीन आ जाए तो वहाँ पे कभी गुन्ना हो जाता है, कभी इदगाम हो जाता है, कभी इक़लाब हो जाता है, कभी ख़्वा हो जाता है, लेकिन ये इज़हार का कायदा है।
جب کبھی نون ساکن یا نون تنوین کے بعد حروف ہلکی میں سے کوئی حرف آ جائے تو وہاں پہ اظہار ہوتا ہے. قطوفها دانیہ، قطوفها، قاف کو موٹا کر کے پڑھیں گے اور طا کو بھی موٹا کر کے پڑھیں گے. قطوفها دانیہ. ٹھیک ہے، یہاں پہ ہا جو ہے گول ہا، اس کی آواز آنی چاہیے. گول تا وقف کی حالت میں گول ہا بن جاتی ہے. کلوا واشربوا ہنیئا بما اسلفتم فی الایام الخالیہ. کلوا واشربوا، واو ساکن سے پہلے حرف کے اوپر پیش آ جائے، جیسا کہ یہاں پہ بھی واو ساکن ہے اور اس سے پہلے حرف کے اوپر پیش ہے، اور یہاں پہ بھی ایسا ہی ہے، تو اس کو کھینچ کے پڑھتے ہیں. کیسے کھینچتے ہیں؟ کلو، یہ ہم نے کھینچا ہے. اگر آپ اس کو کلو پڑھ لیتے ہیں تو آپ غلط پڑھتے ہیں، یا جیسا کہ لکھا وشربو اور آپ پڑھتے وشربو، تو یہ غلط ہے. نہ تو یہ کلو ہے اور نہ یہ وشربو ہے، بلکہ یہ کلو وشربو. اگر یہ واو آگے موجود نہ ہو تو پھر ہم اس کو بالکل بھی لمبا نہیں کریں گے. ہنیئا بما، اس مد کے بعد یہ مد جب قرآن مجید میں آ جائے تو یہ مد تقریباً 5 حرکات عربیہ کے برابر ہوتا ہے، اور اس کے ساتھ سے یا مدہ بھی ہے تو 6 بن جاتے ہیں. البتہ اس کو 5 سے 6 سیکنڈ تک لمبا کر کے پڑھتے ہیں. کیسے؟ جیسے کہ میں نے ابھی آپ کے سامنے پڑھا ہنیئا. آگے تنوین کے بعد با آیا ہوا ہے. یاد رکھیں قرآن مجید میں یہ تنوین ہے، حمزہ کے اوپر جو 2 زبر ہیں وہ تنوین ہے، اور اس کے اوپر چھوٹا سا میم بھی لکھا ہوا ہے. تو یاد رکھیں جب کبھی قرآن مجید میں نون ساکن کے بعد یا تنوین کے بعد حرف با آ جائے تو وہ نون ساکن یا تنوین اقلاب میں بدل جاتا ہے. یعنی جب اس کو می میں بدل دیں تو اس قاعدے کو اقلاب کہتے ہیں. پھر اس کو تھوڑا غننے والی کیفیت کرنی ہے یہاں پہ. کیسے؟ ہنیئا بما، ایسے. اسلفتم فی الایام الخالیہ. خا کا تلفظ جو ہے اس کو آپ نے پر بھی پڑھنا ہے اور دھیان سے بھی پڑھنا ہے. اس کو حالیہ نہیں پڑھ سکتے، اس کو حالیہ بھی نہیں پڑھ سکتے. یہ خالیہ ہے، صرف خالیہ. وَأَمَّا مَنْ أُوتِيَ كِتَابَهُ بِشِمَالِهِ فَيَقُولُ يَا لَيْتَنِي لَمْ أُوتَ كِتَابِيَهْ. وَأَمَّا، میم کے غنّے کا آپ نے ضرور دھیان رکھنا ہے، یہاں پہ غنّہ ہو رہا ہے. من اوتیا اظہار کا قاعدہ ہے، نون ساکن کے بعد حمزہ آیا ہوا ہے تو یہاں پہ ہم اظہار کریں گے، نون کو ظاہر کر کے پڑھیں گے. یہ آپ نوٹس کریں، اکثر لوگ اس کو پڑھتے اوتیا، واو پڑھنا چھوڑ دیتے ہیں. کیوں بھئی؟ یہاں پہ واو ساکن ہے، واو ساکن سے پہلے پیش ہے، تو یہاں پہ واو مدہ ہو رہا ہے، واو کو کھینچ کے پڑھیں گے. کیسے؟ اوتیا. اوتیا پڑھنے کا مطلب ہے کہ آپ نے واو کو سرے سے ہی ہٹا لیا. ایسا ہم کیسے کر سکتے ہیں؟ کتابہ، ہا کا دھیان رکھنا ہے. بشمالہ، کھڑی زیر ہے، ہا پہ اس کا دھیان رکھنا ہے. اگر آپ بشمالہ پڑھتے ہیں تو آپ نے شین کے بعد یا لگا کے یا مدہ بنا دیا، جبکہ یہاں پہ یا نہیں ہے تو بشمالہ کے بجائے بشمالہ ایسے پڑھیں گے. ٹھیک ہے؟ فیقول، موٹا قاف واو مدہ کے ساتھ. یا لیتنی، یا مدہ. لم اوت کتابیہ، یہ بھی واو مدہ ہے. اگر اس کو آپ پڑھیں گے لم اوتا کتابیہ تو آپ ایک بڑی غلطی کر رہے ہیں. آپ نے پڑھنا ہے لم اوتا کتابیہ. آج تک کے لیے اتنا سبق کافی ہے. امید ہے کہ آپ قرآن مجید کو انتہائی دھیان سے اور بھرپور توجہ سے پڑھے ہوں گے. اگر آپ ہماری کلاس لیتے ہیں انشاءاللہ آپ کو ضرور تجوید کے ساتھ قرآن پڑھنا بھی آ جائے گا، اور اس کے ساتھ ساتھ آپ اپنا قرآن مجید درست بھی کر لیں گے. آپ سے پھر ملاقات ہوگی ایک نئی کلاس کے ساتھ. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.